बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सारा इनाम केस जिसको हम चाहते हैं कि इसके ऊपर बात हो और हम चाहते हैं कि ये केस ज़िंदा रहे, और इस केस को ज़िंदा रखने के लिए ज़रूरी है कि हम इस केस को लेकर चलें। जिस वक्त नूर मुकद्दम का केस था उस वक्त हमने उसे लम्हा ब लम्हा रिपोर्ट किया। हमने रिपोर्ट किया कि अदालत में क्या हो रहा है और क्यों ये मामला जो है तेज़ नहीं चल रहे, और तेज़ चल रहे हैं तो इसमें वजूहात क्या क्या हैं, ये सब कुछ हमने आपके सामने रखा था। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि सारा अनाम केस जो है इसके अंदर मामलात इतनी तेज़ी से नहीं चल रहे। क्या वजह है कि मामला इस कदर हाईलाइट नहीं हुआ जितना कि एक्सपेक्टेड था, और ख़ास तौर पे जितना एक नूर मुकद्दम केस हाईलाइट हुआ, सारा का जो केस है वो इतना खामोश केस क्यों है? लोगों का इसके अंदर सवाल ज़रूर मौजूद है लेकिन इसके जवाबात मौजूद नहीं है। आज मेरे पास बहुत ही एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन है इस केस के हवाले से जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। हमारे निज़ाम इंसाफ के ऊपर एक बहुत बड़ा सवाल है। इस वक्त शाहनवाज़ के हवाले से मैं कुछ दिनों से बातें सुन रही थी कि उसे जेल में बड़ा प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, लेकिन मैंने आकर ऐसे ही बात नहीं कर देनी थी, इसलिए मैंने कोशिश की कि मैं अडयाला जेल के अंदर जो लोग मौजूद हैं, जो वहाँ पर ड्यूटी पर हैं, उनके ज़रिए से कुछ चीज़ें मालूम कर पाऊँ। कुछ लोग जो वहाँ पर मौजूद हैं, जाहिर सी बात है कुछ वजूहात होती हैं, अपने आप को डिस्क्लोज़ नहीं भी करते, लेकिन फिर भी मुझे बहुत ही एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन मिली है। शाहनवाज़ किससे मिला, शाहनवाज़ को क्या क्या दिया गया, शाहनवाज़ को खाना कौन सा भेजा गया, कौन सा एक शख्स जो है उससे मिला जिसके बाद मामलात जो हैं काफ़ी बेहतर होने शुरू हो गए। शाहनवाज़ की फ़ैमिली में ऐसे कौन से इन्फ्लुएंशियल लोग मौजूद हैं। हमें मालूम तो है कि अयाज़ अमीर साहब एक वेल नोन जर्नलिस्ट है और उनका एक बड़ा इन्फ्लुएंस है, कोई माने ना माने। भले उन्होंने एक कॉलम लिखा, उस कॉलम के अंदर मैं यहाँ पर एक बात ये कहने से पहले ज़रूर कहूँगी कि जाहिर सी बात है अयाज़ अमीर ने अपने बेटे को नहीं कहा कि तुम जाके अपनी बीवी को मार दो। अयाज़ अमीर ने कभी चाहा भी नहीं होगा कि ऐसा उनके घर में हो। जाहिर सी बात है बेटा इस वक्त जो है जेल में पड़ा है और कुछ पता नहीं कि उसका क्या फ़ैसला है, तो ये कभी नहीं चाहता। लेकिन अयाज़ अमीर साहब भले जितना भी कहें कि उनका इन्फ्लुएंस नहीं होगा, लेकिन इन्फ्लुएंस इस वक्त हमें नज़र आ रहा है। अब ये नहीं मालूम कि ये अयाज़ अमीर साहब का इन्फ्लुएंस है या उनकी वाइफ के कुछ ख़ास रिश्तेदारों का इन्फ्लुएंस है, क्योंकि कुछ वर्दी वाले लोग भी मौजूद हैं। मैं बड़ी माज़रत के साथ मैं ये नहीं कहना चाहती कि वर्दी का कोई इन्फ्लुएंस होता है, क्योंकि हमारी वर्दी जो है उसकी बड़ी कुर्बानी है। लेकिन इस वक्त एक सवाल उठ रहा है कि कैसे शाहनवाज़ के पास एक सिम जिसका कि वो इस्तेमाल कर रहा है, वो सिम किसके नाम पर है, और वो सिम जो है उसके इस्तेमाल के साथ शाहनवाज़ जो है लोगों से इन कांटेक्ट है, लोगों से बातचीत कर रहा है। यहाँ तक कि सुपरिटेंडेंट के दफ्तर में शाहनवाज़ की मुलाकात भी कराई गई। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जहाँ पर जब ज़ाहिर जाफ़र जेल के अंदर था, जब उसको प्रोटोकॉल दिया गया, हमने चीज़ों को हाईलाइट किया और हमने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए, मैं तो समझती हूँ ये ABC क्लास तो होनी नहीं चाहिए, क्योंकि व्हाट डज़ इट मीन कि एक अमीर आदमी जो है या एक ब्यूरोक्रेट जो है वो जब कोई चोरी करेगा या वो कोई गलत काम करेगा तो उसको तो फैसिलिटीज़ दी जाएंगी, लेकिन एक गरीब इंसान जिसका आगे पीछे कोई नहीं है, जिसका तालीमी बैकग्राउंड इतना नहीं है, तो उसको C क्लास दी जाएगी। ये इस तरह का निज़ाम इंसाफ का निज़ाम नहीं कहलाता। ये जो डिस्क्रिमिनेशन है, इसमें फिर आप निज़ाम अदल को फिर कहाँ पर रखते हैं, ये मेरा एक बहुत बड़ा सवाल है। अच्छा, अब यहाँ पर ये शाहनवाज़ जो ना कोई ब्यूरोक्रेट है, ना कोई सियासतदान है, ना कुछ और है, लेकिन फैसिलिटीज़ उसकी A क्लास वाली है। आप यकीन माने, ये जो भी इस वक्त मेरे पास सवाल है मैं वो आपके सामने तो रखती हूँ, लेकिन मुल्ज़िम को जेल में बड़ा अच्छा प्रोटोकॉल मिल रहा है। मुल्ज़िम जिसने इतना बड़ा जुर्म किया, आप देखिए किस तरह से उसने एक बच्ची को कत्ल कर दिया, एक खातून को कत्ल कर दिया। और मुझे कई दफ़ा बड़ी तकलीफ़ होती है कि वो वालिदैन जो अपना सब कुछ छोड़ छाड़ के अब यहाँ पर बैठे हो, कहते हैं कि इस केस के इख्तिताम तक वो अपनी बेटी के केस के साथ खड़े होंगे, यहाँ पर रहेंगे, कितनी तकलीफ़ में। उसका बाप कहता है कि मेरी बड़ी प्यारी बच्ची थी, ये मेरी बड़ी मेरे दिल के करीब थी, हम बातें करते थे, प्यार मोहब्बत की उन्होंने कहानियाँ सुनाई। इंसान कितनी तकलीफ़ होती है, मुझे समझ नहीं आती कि लोग कितने एक बहस हो जाते हैं। अच्छा, मुल्ज़िम की मुलाकातें करवाई जा रही हैं, मुलाकात जेल के सुपरिटेंडेंट के कमरे में करवाई गई, और यहाँ पर सवाल जेल की इंतज़ामिया के ऊपर है। अभी तो वो जुडिशल पे है और जिस्मानी रिमांड अभी ख़त्म नहीं हुआ, उसके साथ अभी से इतनी नरमी है और इतना प्रोटोकॉल है, तो दिस इज़ अ बिग क्वेश्चन। उसके बाद, क्योंकि देखिए जुडिशल रिमांड में तो बहुत ही अंडर सुपरविजन होता है बंदा। अच्छा, उसके बाद क्या होता है जनाब कि अभी कुछ दिनों पहले एक
رپورٹ بھی سامنے آئی ہے جس میں جو چیف جسٹس صاحب ہے ہائی کورٹ کے، انہوں نے جیل کا دورہ بھی کیا اور اس کے اندر انہیں بہت سی باتیں سامنے آئی ہیں. میں آپ کو اپنی کئی ویڈیوز میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ کس طرح سے اندر انتظامات ہوتے ہیں. پیسے دے کر اپنے کھانے لگوائے جاتے ہیں، فون لگوائے جاتے ہیں، عیاشیاں لگوائی جاتی ہیں، ایون سگریٹس تک باہر سے آتے ہیں. اور یہ کوئی دور کی بات نہیں ہے، یہ میرے اپنے گھر کے ملازم جو ہے ان کے اپنے جو ان کے اپنے بہت ہی قریبی رشتہ دار جب جیل میں تھے تو روز یہاں پر اس کی بات ہوتی تھی اپنے والد کے ساتھ جو کہ جیل میں غلط الزام میں قید ہو گئے تھے، لیکن وہ باقاعدہ بات چیت کرتے تھے اور پتہ لگتا تھا کہ چیزیں جو ہے وہاں پہ بھجوائی گئیں. پوچھا جا رہا تھا ابا جی سگریٹ مل گیا، ابا جی پیسے مل گئے، ابا جی او تسی کھادا تنو او ملیا کہ نہیں ملیا، جبکہ وہاں پہ سختی تھی، منع تھا باہر سے کھانا ان کو ملنا جس کیس میں وہ گرفتار تھے. لیکن اس کے باوجود روز بیٹی سے بیٹے سے سب سے ان کی لمبی لمبی گفتگو ہوتی تھی اور چائے پانی خرچہ سب ان کو وہاں پہ مل رہا ہوتا تھا. جبکہ 100 روپیہ ایک روز کا الاؤڈ ہے، لیکن وہاں پر جو چیزیں ان کو روز کی بنیاد پہ مل رہی تھی وہ خرچہ ایک 500 روپے کا تھا. اور آئی واز امیزڈ کہ کس طرح سے وہاں پہ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہ رشوت جو کرپشن کے بازار ہے وہ سب کچھ چیف جسٹس صاحب نے جیل کے دورے میں یہ باتیں ان کے سامنے آبزرویشن میں بھی آئی اور ایک ہائی میٹنگ بھی کی گئی ہے اس پر. یہ بتایا جا رہا ہے پنجاب کے جو متعلقہ لوگوں نے میٹنگ میں موجود تھے وہ، اور جیل کی انتظامیہ کو بھی اس کے بعد تبدیل کیا گیا ہے. اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ یہاں پر یہ سب کچھ شاہنواز کو مل رہا ہے. اچھا اب ہائی کورٹ نے اتنا بڑا کام کیا، وہاں پہ یہ جو ملزم ہے جو اتنا ہائی پروفائل ہے وہ کس طرح سے یہ تمام فیسلٹیز اویل کر رہے ہیں اس کے باوجود، تو یہ بڑا کوشچن مارک ہے ایک سسٹم کے اوپر، نظام کے اوپر. اچھا اس کے بعد اب ایاز میر صاحب تو کہہ دیتے ہیں لا تعلقی کا اظہار بھی کر دیتے ہیں، بتا بھی دیتے ہیں نافرمان ہے ناخلف ہے. اس کے بعد وہ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ لیکن بیچارہ نشئی ہے، اس کو ہوش نہیں رہتا. یہ بھی ایک بڑا کنٹروورشل پوائنٹ تھا جس پہ لوگوں نے پوائنٹس ریز کیے تھے، آئی بروز اپ ہوئے تھے. اچھا اب نور مقدم کیس کو جو اتنی ہائپ ملی لیکن یہاں پر کیوں نہیں، اس کی بہت سی وجوہات ہیں. شاید تعلقات پاکستان میں رہتے ہوئے لوگوں کے زیادہ مضبوط ہو جاتے ہیں بڑی معذرت کے ساتھ، لیکن جو لوگ پاکستان چھوڑ کے بڑے عرصے سے گئے ہوئے ہیں، اور یہ وہی میں بات کروں گی اوورسیز پاکستانیوں کے جو پرابلمز ہیں وہ یہاں پہ ہائی لائٹ ہوتے ہیں. اچھا اب سارا کی فیملی جو ہے وہ بہت پریشان ہے اس بات کے اوپر کیونکہ وہ چاہتے کہ کیس زندہ رہے. میری بھی آپ سب سے تمام جرنلسٹ جو میرے صحافی بھائی ہیں ان سے میری درخواست ہے کہ آپ لوگ اس کیس کو پلیز ڈائی ڈاؤن نہ ہونے دیں اور یہ چیزیں جو ہیں یہ جو سامنے آ رہی ہیں ان کو ہائی لائٹ کیجیے. سارا کا بھائی بھی اس وقت پاکستان میں ہے اور جو ملزمان کو جس طرح سے پروٹوکول دیا جا رہا ہے اس سے ان کو بھی تکلیف ہو رہی ہے، جب ان تک باتیں پہنچتی ہیں تو وہ بھی اس وقت تکلیف میں ہیں. اچھا اس کے بعد اب کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ نشہ کرتا تھا شاہنواز، تو پھر شاہنواز جب بھی کسی بھی ہیئرنگ پہ آتا ہے، یہاں پہ آپ ایک خاص بات نوٹ کیجیے گا، ظاہر جعفر اور شاہنواز کے آنے جانے میں بڑا فرق ہے. یا تو ظاہر جعفر ایکٹنگ کرتا تھا یا پھر واقعی اس کو وہ چیزیں وہاں پہ جیل میں نہیں ملتی تھی، کیونکہ شاہنواز جب بھی آتا ہے تو بڑا ٹپ ٹاپ ہوتا ہے، بڑا ٹھیک ٹھاک حالت میں ہوتا ہے، اور یہ حالت اس کی بتاتی ہے کہ جو چیزیں اس کو چاہیے وہ اس کو مل رہی ہیں. اور ایک نشئی انسان جو ہوتا ہے، یا تو پھر ایاز امیر صاحب کی وہ بات غلط ہے کہ وہ نشے کا عادی ہے، نشئی ہے، یا پھر وہ چیزیں جو ہے اس کو ساری اویلیبل ہے جیل کے اندر. یہ میرا ایک بڑا سوال ہے کہ جب بھی وہ آیا کبھی بھی وہ ایسا نہ لگا کہ وہ تکلیف اور اذیت میں، جس طرح ایک نشئی ہوتا ہے وہ ہے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوتا ہے، اچھے حال میں آتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو وہ پھر نشئی نہیں ہے، یا پھر اگر وہ نشئی ہے تو پھر اس کی یہ تمام ضروریات جو ہے وہ جیل کے اندر پوری کی جا رہی ہیں. اچھا اب یہ بھی سامنے آیا ہے کہ موبائل جو اس کو دیا گیا ہے، جو سم ہے وہ کسی چکوال کے آدمی کے نام پر ہے، یعنی کہ جو اس کا جہاں سے جس بندے کا تعلق ہے، جس کے نام پر سم ہے، اس کا تعلق چکوال سے ہے. ایک عام سے آدمی کی یہ سم ہے جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. جس نمبر سے کانٹیکٹ، ظاہر سی بات ہے ہمارے بھی کچھ کانٹیکٹس ہوتے ہیں، جس نمبر سے کالز آ رہی ہیں جا رہی ہیں اس کو جب ٹریس کیا گیا تو بندے کا تعلق چکوال سے، اور بندہ جو ہے ایک عام پروفائل کا آدمی ہے. اچھا اس کے بعد اس وقت جو کھانے شانے اس کو باہر سے آ رہے ہیں، اور کھانے شانے جو آ رہے ہیں وہ اس کو کھلائے بھی جا رہے ہیں اور وہ ان کے مزے بھی لے رہا ہے. اس کے علاوہ کچھ چھوٹی چھوٹی چیزیں اور بھی ہے جو میں آہستہ آہستہ آپ کے سامنے لے کر آؤں گی. موبائل کا ہونا، گھر والوں سے وہ رابطے میں ہے، اور سارا کے والد کا کہنا ہے کہ ابھی تک ملزم کے گھر والوں نے ان سے کوئی رابطہ نہیں کیا، نہ ہی ہم کریں گے. لیکن یہ ضرور ہے کہ تھرو میڈیا پیغامات پہنچائے جاتے ہیں، کہا جاتا ہے کہ ہمیں بڑا دکھ ہے، ہمیں بڑی تکلیف ہے. لیکن اس دکھ اور تکلیف کو ہم اس وقت سمجھیں گے جس وقت کیس جو ہے صحیح پیرائی میں چلتا ہوا دکھائی دے گا. کچھ اور انفارمیشن اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.